सेठ साहब, ये जो पाकिस्तान में सैलाब ने तबाही मचाई है और इंडिया ने एकदम पानी छोड़ दिया है, तो इंडिया को पता नहीं था कि पीछे बारिशें हो रही हैं जम्मू कश्मीर में, इंडिया में, तो जब पानी इकट्ठा होगा तो ये तो आगे जब डैम टूट सकता है या एकदम पानी छोड़ेगा तो आगे तबाही होगी। ये उसने जानबूझ के किया है। तो सर अगर पाकिस्तान ये कोई इंटरनेशनल कोर्ट में जा सकता है या अक़वाम मुत्तहिदा में कि ये जो इंडिया ने हमारे साथ आबी जारियत की है। तो दूसरा सर मेरा ये है कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ टोले बने हुए हैं। एक टोला कहता है जी डैम बनने चाहिए, दूसरा टोला कहता है जी नहीं बनने चाहिए, तीसरा टोला कहता है ये डैम बनाएंगे टूट जाएगा तो हम पानी में बह जाएंगे, चौथा टोला बोलता है जी नहरें बननी चाहिए, पांचवा टोला बोलता है जी हमारा पानी चला जाएगा। ये सर इन सब को कौन इकट्ठा एक जगह पे बिठा के कोई एक अमली जामा पहनाए जिसमें अवाम पिस रही है। कभी हमारे पास पानी होता नहीं है, अगर होता है तो हमारा पानी समुद्र में चला जाता है। तो सर ये कोई बाहर से एक्सपर्ट क्यों नहीं बुलाते, कोई न्यूट्रल एक्सपर्ट बुलाएं जो इनको मशवरा दें कि यार इस तरह कर लो, इस तरह कर लो। अपनी तो उन्होंने बात एक दूसरे की माननी है। सर ये कौन करेगा पाकिस्तान में? आपके दो सवाल हैं, पहला इंडिया वाला, दूसरा पाकिस्तान वाला। इंडिया, देखिए, ये इंडिया कोई जानबूझ के नहीं कर रहा, ये कंस्पिरेसी थ्योरी जो है इसको छोड़ दें। उसकी वजह यह है कि पानी आ रहा है पीछे से, बारिशें भी हो रही हैं और पीछे से पानी भी आ रहा है, ग्लेशियर्स भी मेल्ट कर रहे हैं। अब उनके डैम्स जो हैं जब वो भर जाते हैं तो उनको छोड़ना पड़ता है। और ये 3 दरिया उनके हैं और ये इंडस वाटर ट्रीटीज में लिखा हुआ है, उनका हक है, जब वो छोड़ देंगे। अब इसलिए हमारे लिए जो इश्यू बनता है वो ये बनता है कि यार हमें पहले बता तो दो, टाइम पे बता दो ताकि हम कोई अपना तैयारी कर लें। इस दफा हुआ ये है कि उन्होंने टाइम पे नहीं बताया आपको, और जो नॉर्मल मैकेनिज्म है इंडस वाटर ट्रीटीज है उसके जरिए नहीं बताया कि ये होने जा रहा है और हम ये करेंगे। उन्होंने इनडायरेक्ट रूट लिया है डिप्लोमेटिक सोर्सेज के जरिए, जिसके साथ डिले भी होगी और पूरा डेटा भी नहीं मिला। तो आई थिंक इस हद तक तो है, उन्होंने सोचा होगा कि थोड़ा तंग भी करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मगर क्या ये एक पूरी साजिश थी? अभी वो सोच रहे हैं कि ये कर सकते हैं। वो इस दफा उनको पता चल गया है कि कर सकते हैं, अगर करना चाहें तो धमकी भी दे सकते हैं। उनका एक जर्नैल है जो कि ऐसी बातें भी कर रहा है कि हमें इस्तेमाल करना चाहिए इस तरीके से कि इस टाइम पे छोड़ दें, इस टाइम पे ना छोड़ें, वगैरह वगैरह। मगर मेरा नहीं ख्याल इस दफा उन्होंने वो किया है। और इस दफा तो यही हुआ है कि हमें देर से पता चला, और उसके बाद हमारा तो वही प्रॉब्लम है कि हर साल हमें पता ये होता है, कोई नई बात नहीं। और हमने किसी हुकूमत ने आज तक कोई इक़दाम नहीं किए कि फ्लडिंग को रोका जाए या कोई इसके लिए कोई इक़दाम किए जाए। अच्छा, उसका भी एक ही सिर्फ रीजन है, मैं आपको बता दूं, कोई गवर्नमेंट नहीं ये चाहती कि वो अरबों सैकड़ों अरबों रुपए जो है वो खर्च करे एक प्रोजेक्ट के ऊपर, डैम्स बनाने के लिए या और कोई रास्ते निकालने के लिए, जबकि उनको पता है कि 2 साल के बाद हमारी छुट्टी हो जाएगी या 3 साल के बाद हो जाएगी या अगली दफा हम आएंगे नहीं। तो वो हमेशा अपने शॉर्ट टर्म सोचते हैं कि जब हमें वो काम करें जिससे हमें फौरन फायदा है और आवाम हमारे। ये जो है ना कि जी हर साल ये होता है, अब इसके लिए 10 साल लग जाते हैं डैम्स बनाने में, रिजर्वॉयर्स बनाने में, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी पड़ती है। हमारा जो सियासी सिस्टम है उसके अंदर ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग का गुंजाइश ही कोई नहीं। अयूब खान 10 साल रहा था तो लॉन्ग टर्म प्लानिंग की थी उसने, भी उसे पता था कि मैंने कहीं नहीं जाना। इसी तरीके के साथ जब मुशर्रफ आया था या ज़ियाउल हक आया था, वो भी 10 साल ले गया, उसने किया नहीं, वो कर सकता था। उसकी बहुत बड़ी ये गलती है कि उसको पता था कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मैंने निकलना नहीं है, और उसको चाहिए था कि ये बैठ के जो उस वक्त काम कर सकता था उसने नहीं किया। इसी तरीके के साथ मुशर्रफ ने भी ये सोचा था कि मैं करूंगा, उसको भी पता था कि मैं कर सकता और मैंने नहीं किया। तो ये उनकी गलती है। अब मैं समझता हूं कि जो इस वक्त हाइब्रिड सिस्टम है ये चलेगा, ये अब रिवर्स नहीं होगा, ये स्टैब्लिश हो गया है। तो अब मेरा ख्याल है इनको चाहिए कि लॉन्ग टर्म थिंकिंग करें और लॉन्ग टर्म थिंकिंग करके और ये मसला हल करें। अगली बात, और इसका जो सवाल है ये अब लिंक हो गया विद द नेक्स्ट क्वेश्चन कि क्या ये सारे इकट्ठे नहीं हो सकते कि नहीं। कौन अब ये देखे ना, ये जो इकट्ठा वो कह रहे हैं कौन बिठाएगा। अब मैं समझता हूँ कि इस वक्त इशू क्या है, एक तो पीपल्स पार्टी का इशू है, सिंध का इशू है, और दूसरा इशू केपी का है। केपी की तरफ से तो गड्ढापुर साहब ने हथियार फेंक दिए, वो तो बहुत आगे निकल गए, वो तो कहते हैं काला बाग भी बना लो, ठीक है। तो अब रह गया सिंध। तो अब सिंध तो जरदारी साहब है, मगर वहां सिंध के अंदर एक नेशनलिस्ट मूवमेंट भी है। मेरा ख्याल है जरदारी साहब के साथ नेगोशिएशन हो सकती है, मगर बहुत सख्त नेगोशिएशन करनी पड़ेगी उसमें। अगर जरदारी साहब डैम्स की बात मानते हैं और पीपल्स पार्टी साथ चलती है तो फिर कुछ उनको एश्योरेंसेस देनी पड़ेंगी कि वो फिर कुछ अरसे तक वो रहेंगे। या अगर और लोग रह सकते हैं तो फिर जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी को भी हिस्सा देना पड़ेगा, ये कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो क्या वहाँ होता है या नहीं होता है कांट से, मगर लॉन्ग टर्म भी सोचना पड़ेगा। और अब जो जिस तरीके से बातें हो रही हैं, मेरा ख्याल है लॉन्ग टर्म ही अब सोचना चाहिए।
اور یہ بہتر ٹائم ہے کہ ٹو تھنک اباؤٹ دیز تھنگس. ٹھیک ہے، اگر مگر اس میں موجود ہے، لیکن وہی سیٹھی صاحب والی بات، اگر ابھی وقت آپ کے پاس موجود ہے تو ماضی میں جو فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا مدت کا یا مہلت کا، وہ فائدہ اب اٹھایا جانا چاہیے، اور جو دیرینہ مسائل ہیں ان کے حل کی طرف پیش رفت کرنی چاہیے. پروگرام میں بریک کے بعد ویلکم بیک ٹو دی شو. اور اب سوال ہے شہزاد سلیم صاحب کا ملیشیا سے. اسرائیل کا جو ایک فلسطین کے حوالے سے جو رول ہے وہ تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح مسلم دنیا پوری خاموش ہے، لیکن اسرائیل کے اور بھی کچھ ایسے نیوز ہیں کہ وہ ایتھوپیا میں برج بنا رہے ہیں، 2 اسرائیلی بینکس ہیں اس میں، وہ فائنینس کر رہے ہیں، اور ایتھوپیا میں، اور اس کو جو ہے وہ ایجپٹ کو ڈچ کرنے کے لیے بیسکلی پلان کیا جا رہا ہے. اس پہ آپ کی کیا انفارمیشن ہے؟ دوسرا، اسرائیل کی انڈیا کے ایک علاقہ ہے کسول میں، وہاں بھی موجودگی ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ وہاں موجود ہونا، اور پاکستان انڈیا کی جنگ میں جو اسرائیلی ڈرون یوز ہوئے ہیں اور ٹیکنالوجی کا تبادلہ بھی ہوا ہوگا، تو ایشیا میں چائنا کس طرح دیکھ رہا ہے اسرائیل کے رول کو؟ کیونکہ اب پاکستان اور چائنا ایک ہیں، تو پھر چائنا پہ بھی امپیکٹ آئے گا اسرائیل کی یہاں موجودگی. اگر انڈیا آپ کہہ رہے ہیں کہ گریٹ پاور نہیں ہے، لیکن کیا اسرائیل کی وہاں موجودگی میں، کیونکہ اسرائیل کی ٹیکنالوجی تو پوری دنیا کو پتا ہے ہمیں کہ وہ کس طرح کی ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں اور کتنا وہ ایکسپرٹ ہیں ان میں، تو آپ یہ 2 جگہوں پہ، جو ایک تو ایجپٹ کو کنٹین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایتھوپیا کے تھرو، دوسرا انڈیا میں موجودگی اسرائیل کی، ان دونوں کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ چائنا کس طرح اس کو دیکھ رہا ہے، کس طرح کنٹین کرے گا؟ کیونکہ اگر اسرائیل سے ڈائریکٹ کچھ ہوتا ہے تو وہ تو پھر امریکہ اس میں شامل ہو جائے گا جنگ میں، تو آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اچھا، بات یہ ہے کہ اسرائیل اور ایتھوپیا، دیکھیے اس میں 1 2 3 4 قسم کے ایشوز ہیں. اسرائیل کا ایک تو ہسٹوریکل ریلیشن شپ ہے ایتھوپیا کے ساتھ. ایتھوپیا کے اندر یہودی ہیں، دو قسم کے یہودی ہیں. ایک یہودی کلین ہے جنہیں کہا جاتا ہے بیٹا اسرائیل، اور دوسرا ہے فلاش مورا. یہ 2 کمیونٹیز ہیں مجوز کی ہسٹوریکلی. وہاں قحط تھی اور ڈسکریمنیشن تھی، تو اس لیے ایک 1984 میں اور ایک 1991 میں اسرائیل نے ایئر لفٹ کیے تھے جیوز کو، وہاں سے اٹھا کے اسرائیل لے گئے تھے. اچھا، اسرائیل کی یہ کانسٹیٹیوشن ہے کہ جہاں بھی جو یہودی ہو، جس ملک میں بھی ہو، جہاں بھی ہو، وہ اسرائیل کا سٹیزن ہے، اس کو آٹومیٹک سٹیزن شپ ہے. تو ایک تو یہ ہیومینیٹیرین بیسس کے اوپر اسرائیل کا ایک انٹرسٹ رہا ہے ایتھوپیا کے اندر. اچھا، اسی کے ساتھ ساتھ بھی وہ ڈیولپمنٹ جو وہاں ہو رہی ہے، جو وہ کرتے ہیں، تو اس کا بھی یہی تعلق ہے. تو اس میں جیو پالیٹکس بھی انوالو ہو جاتی ہے اور ہیومینیٹیرین ایڈ بھی ہو جاتا ہے. اچھا، مگر اس سے علاوہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سیکیورٹی اور ملٹری کا بھی ایک اس میں ایشو ہے. یہ ہارن آف افریقہ جو ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایریا ہے، اور وہاں اسرائیل اپنا چاہتا ہے کہ اس کا وہاں قدم وہاں جما کے وہاں بیٹھے. اس لیے ریجنل سٹیبلٹی کی وجہ سے بھی اسرائیل کا وہاں ایک سیکیورٹی اینگل بھی ہے. اور پھر فائنلی وہاں ایتھوپیا کی جو ساری اسرائیلی جو ٹیکنالوجی ہے اور ڈرونز اور یہ وہ سب وہاں بیچ رہا ہے اور ٹرانسفر کر رہا ہے. اور وہ اوبیسلی مارکیٹ بھی ہے اس کے ہتھیاروں کی، جس کا لنک اب بن جاتا ہے. یہاں سے ہٹ کے ہم چلتے ہیں ٹو انڈیا. انڈیا کو بھی بہت میسو ایڈ ہے اسرائیل کی آف ملٹری ٹیکنالوجی. اسرائیل از دا سیکنڈ لارجسٹ سپلائر آف ملٹری ٹیکنالوجی ٹو انڈیا, اسپیشلی ایڈوانسڈ انٹیلیجنس گیدرنگ اینڈ اے آئی ٹیکنالوجی. تو وہ یہ جو جگہ ہے نا کشمیر کے اندر جہاں وہ اسرائیلی ٹورسٹس آ کے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیسکلی دے آر ناٹ ٹورسٹس, یہ اسرائیل کی کنٹینجنٹ ہے. they are there for to help India's defense forces. وہاں انہوں نے بہت بڑا انٹیلیجنس نیٹ ورک سب بنایا ہوا ہے, ٹو لسننگ پوسٹ بنائی ہوئی ہے, اینڈ آلسو یوزڈ اگینسٹ چائنا. تو اس لیے دس از انڈیا اسرائیل کوآپریشن, اینڈ بہت سیریس قسم کی کوآپریشن ہے. باقی اب چائنا اس کو کیسے دیکھے گا, چائنا کو پتہ ہے, پاکستان کو بھی پتہ ہے, اور یہ ہے مگر what can they do about it? They can't do anything about it. تو اس لیے ایک قسم کا انہوں نے ان آفیشیل بیس دے دیا ہے کشمیر میں اسرائیلیز کو.